उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। नाज़रीन, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट और मैं हूं फ़ारूक शहबाज वड़ाइच। मैं इस वक्त मौजूद हूं एहतसाब अदालत के बाहर। एहतसाब अदालत लाहौर की एहतसाब अदालत है और यहाँ पर आज हैं हाई प्रोफाइल सियासी पेशियाँ। यहाँ पर आज मरीम नवाज़ शरीफ, उनके कज़न यूसुफ अब्बास और इसी तरह हमजा शहबाज शरीफ जो अपोजिशन लीडर हैं सूबाई असम्बली के, उनको, और उसके अलावा ख्वाजा बरादान, ख्वाजा साद रफ़ीक, ख्वाजा सलमान रफ़ीक को पैरागॉन हाउसिंग स्कैंडल के मामले में आज उनका जुडिशल रिमांड ख़त्म होने जा रहा है, उनको पेश किया जा रहा है। आज ये हाई प्रोफाइल सियासी पेशियाँ हैं और लाहौर की एहतसाब अदालत के बाहर क्या इंतज़ामात हैं आप मेरे बिल्कुल पीछे देख सकते हैं। ये कंटेनर्स हैं और खारदार तारे हैं। ये एक हिस्सा है, एक रास्ता है एहतसाब अदालत को जाने वाला, जिसको इस तरह से बंद किया गया है कि यहाँ पर कारकुनों को, अगर आप मेरे बिल्कुल इस तरफ देखें पीछे, तो कारकुनों को महदूद किया गया है। और यहाँ पर मुस्लिम लीग नून के कारकुन आपको नज़र आ रहे हैं जो हज़ार यकजहती के लिए आए हुए हैं। आज जो पेशियाँ हैं वो हाई प्रोफाइल पेशियाँ हैं। एडमन जज जो हैं अमीर मोहम्मद ख़ान, वो समाअत कर रहे हैं। इसके अलावा जो पैरागॉन हाउसिंग स्कैंडल का केस है उसे जवादुल हसन साहब उसकी समाअत करेंगे। यहाँ पर कारकुनान, जहाँ पर कारकुनान आए हुए हैं वहीं पर यहाँ पर अगर आप देखें उस तरफ, मेरा कैमरामैन आपको दिखाए, तो यहाँ पर जो कि तालीमी इदारे भी मौजूद हैं। यहाँ पर स्टूडेंट्स को भी काफ़ी मुश्किलात का सामना है और यहाँ पर जो स्टूडेंट्स हैं वो अपने आईडी कार्ड दिखा के, स्टूडेंट आइडेंटिटी दिखा के ये रास्ता क्रॉस कर पा रहे हैं। लेकिन बहरहाल ट्रैफिक का जो निज़ाम है वो धर्म भरम इस हवाले से है, इस शाहराह के ऊपर ख़ास तौर पर दोनों अतराफ़ में, क्योंकि चारों तरफ आपको कंटेनर नज़र आएंगे, खारदार तारें नज़र आएंगी। हम कुछ कारकुनान से भी बात करेंगे, यहाँ पर कारकुनान की एक तादाद मौजूद है, उनसे भी बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम भाईजान, क्या नाम है आपका? जी राना इनाम। क्या नाम है आपका? राना इनाम। राना साहब, आज कारकुनान आए हैं, आपके ख्याल में कम नहीं है? जी नहीं, ठीक है, नहीं आ रहे हैं अभी तो पहुंचे नहीं, अभी आ रहे हैं इंशाल्लाह। आप लोगों का यहाँ पर आप लोग आते हैं ज़ाहिर यकजहती के लिए, लाएअमल क्या है? मतलब सिर्फ़ और सिर्फ मोहब्बत के लिए आए हैं कि कोई ख़ास आप यूँ समझते हैं कि जो मामलात हो रहे हैं वो गैर मुनसिफाना है? जी मैं समझता हूँ कि इज़हार यकजहती इसलिए भी ज़रूरी है कि जब इस तरह की आमरीत हो तो उसमें कलमा हक़ कहने वालों की तादाद चाहे कम ही हो, होनी ज़रूर चाहिए, ताकि वो बावाज़ बुलंद ज़ालिम हुक्मरान को ललकार सकें और उसको ये बता सकें कि तुम अपनी मनमानी जितनी मर्ज़ी करते जाओ, तुम तीर पे तीर चलाते जाओ, हम अपने सीने हाजिर करते जाएंगे, हमें तुम्हारे जुल्म की परवाह नहीं है। और ये जो तुम जुल्म कर रहे हो वो वक़्त आने वाला है जब यही इसी तरह के मकाफ़ात अमल का तुम खुद शिकार होगे और फिर हमारे साथ तो चंद लोग हैं, तुम्हारी दास्तान तक ना होगी दास्तानों में। आप लोगों ने आगे जाने की कोशिश की है, पेशकदमी आगे जाने की कोशिश? बात ये है कि ये हमने ऐसा कोई प्लान नहीं किया, ना कोई पार्टी की तरफ से हमें लाइन है, ना हम अभी ये कर रहे हैं कि हम इसको बिल्कुल पुरअमन रखना चाहते हैं। किस तरह जमा होते हैं? मतलब आप लोग खुद से राब्ते करते हैं, आपको पता होता है, मीडिया के जरिए पता चलता है, जमा किस तरह होते हैं जब पार्टी की तरफ से तो कोई हिदायत ही नहीं है? जी ऐसे ही है। बात यह है कि तकरीबन हर तारीख के ऊपर हमें अगली तारीख का पता चल जाता है, तो हम लोग अपने तौर पे दोस्तों से रब्ता करते हैं। और आपके हल्के से कितने लोग हैं? ख्वाजा साद रफ़ीक साहब के हल्के से सारा ख्वाजा साद रफ़ीक साहब का हल्का खड़ा है। इसका मतलब मरियम साहिबा और हमजा साहब के लिए कोई लोग नहीं आए? दूसरी साइड पे खड़े हैं लोग, वो तो कुछ नहीं है। नहीं बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारे लोग, अभी आपने देखा नहीं है, मतलब इससे दो गुना वहाँ पे हैं। तो ये सिर्फ जो है ना, ये ख्वाजा साहब का हल्का खड़ा है। हाँ ये वो साथ आए हुए हैं, यासिन सोल और मियां नसीर साहब। हाँ जी बिल्कुल पहुँच रहे हैं। यासिन को पहले आगे खड़ा किया, एहसन शराफत साहब आ गए हैं। अच्छा जी एहसन शराफत साहब पहुँचे हैं और अपना सोल साहब और वो जो है वो एक जुलूस की सूरत में आ रहे हैं यहाँ पे। आगे चले यार। ये क्या लगाया हुआ आपने ख्वाजा साद रफ़ीक? क्या क्यों पकड़ा गया है, इन्हें पता आपको? ये इन्होंने पैरागॉन सिटी के चक्कर में पकड़ा गया है। इन्होंने समझा वो उन्होंने उधर से फ्लोट किया है, लूटा माल, लेकिन ऐसा कुछ नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। ऐसा कुछ नहीं है? नहीं ये लोग ठीक है, सियासी इंतकाम ले रहे हैं जी। क्यों इनसे सियासी इंतकाम क्यों लिया जा रहा है? भाई ये अब खुद इमरान नियाज़ी को पता हो। आगे चलें जी, इधर आए सर। अस्सलाम वालेकुम सर। बिलाल अकबर साहब, मुझे सर इतना बता दें कि कारकुनान की तादाद कम क्यों है? कारकुनान आज असल में दो जगह पे खड़े हुए हैं, सेक्रेटरी के सामने भी खड़े हैं, सर यहाँ आप पे भी भी आगे खड़े हैं। तशरीफ लाएं जरा। अच्छा, दूसरा आहिस्ता आहिस्ता आप देख रहे हैं कि जिस तरह ये भी जुलूस शामिल हो रहे हैं, लोग आहिस्ता आहिस्ता आ जाएंगे इंशाल्लाह, कारकुनान की तादाद कम नहीं होगी। बिलाल साहब मुझे सिर्फ एक बता दें, मेम्बरान जो असम्बली के हैं वो अदालत के बाहर भी कुछ लोग खड़े हैं, आप लोग भी खड़े हैं, तीनों माशाल्लाह आप मेम्बरान हैं,
مجھے صرف اتنا بتا دیں کہ مریم نواز کی پیشی, حمزہ شہباز کی پیشی اور خواجہ برادران, لوگ کیوں کم آئے ہیں؟ میرے خیال سے جی دوسرے اینڈ پہ بھی کافی لوگ ہیں, یہاں بھی جس وقت گاڑیاں آتی ہیں اس وقت کافی بلڈ اپ ہو جاتا ہے. پارٹی نے ایز سچ کال نہیں دی. اگر پارٹی ہمیں کال دے نا, یا پارٹی کہے کہ جی ایم این ایز ایم پی ایز نے سب نے پہنچنا ہے اور لوگوں کو لے کے پہنچنا ہے, تو یہ رکاوٹیں سامنے ٹھہر نہیں سکتی. لیکن اصل بات یہ ہے کہ ہم بڑی جرت, ہماری لیڈرشپ بڑی جرت اور بہادری سے عدالتوں کا مقابلہ کر رہی ہے. ہم نے اندر جا کے کوئی عدالت کو توڑنا تو نہیں ہے. یہ سولیڈیرٹی دکھانے لوگ آئے ہیں, خود آئے ہیں. مسلم لیگ نون کے ورکر ہیں, میاں نواز شریف کے جیالے ہیں, ان کے دیوانے, ان سے پیار کرنے والے ہیں. عدالتوں کا مقابلہ تو نہیں کہا جا سکتا, آپ تو خود ماشاءاللہ وکیل ہیں. سامنا مقابلہ, میں نے کہا آپ کی یہ نہ ہو کہ معاملات خراب ہو جائیں. اپنا صہیب صاحب کیسا ہے, سرگودا سے بھی عوام آئی ہے یہاں پہ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی ہمارے ایس ایم ٹی گروپ کے یہ وانگ تحصیل بھلوال کے میرے حلقے کے ہیں. یہ رانا اسامہ صاحب نے صبح آ کے داتا دربار میں حاضری دی اور ان کے ساتھ ہمارے اور چند کارکنان آئے ہیں. ان کو کسی سے کوئی لینا دینا نہیں. ان کا لیڈر اور ہمارا لیڈر نواز شریف ہے. صرف جس طرح بلال طاہر صاحب نے بتایا, ہم سولیڈیرٹی دکھانے آئے ہیں. اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ نے کارکنوں کی تعداد کے آگے بات کی, ایک آواز ہمارا لیڈر ہمارا قائد دے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ یہ دیکھیں گے لاہور کی سڑکیں نہیں, موٹر وے نہیں, جی ٹی روڈ ہم بلاک کر کے اللہ کے فضل و کرم سے ہم دکھائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہم سرخرو بھی ہوں گے. اور انشاءاللہ تعالیٰ فاروق صاحب آپ کے کیمرے کے توسط سے میں آپ کو یقین دلانا چاہتا ہوں کہ جو آج کل ڈیل کی باتیں ہو رہی ہیں تم غلط ہے. ہم سارے پی ایم ایل این کے ایم پی ایز اور ایم این ایز محتد اور ہم انشاءاللہ پارٹی کے ساتھ کھڑے ہیں. سیاست میں دروازے کھلے رکھنے چاہیے اور رہتے بھی ہیں. تو اگر کسی دن کوئی ڈیل ہو گئی تو پھر آپ لوگوں کو مسئلہ ہو جائے گا. آپ لوگ عوام میں کھڑے ہو کے کہہ رہے ہیں. میں سر آپ کے کیمرے کے توسط سے, کیونکہ آج کل میڈیا بڑا تیز ہے, ڈیل کسی کی بھی ہو انشاءاللہ تعالیٰ ہم جو ہیں مسلم لیگ نون کے ساتھ کھڑے ہیں اور ہم نواز شریف کا حصہ ہیں. اور انشاءاللہ تعالیٰ مرتے دان تم ہم نواز شریف کے ساتھ رہیں گے. ٹھیک ہے جی, آگے آئے کچھ لوگ. سر آپ پیشی پہ آئے ہیں, آپ تو ویسے ہی پیشی پہ آئے ہو, تھی روز آندے ہو کہ دسو کتنی پیشیاں, ویسے آپ کتنی پیشیوں پر آ چکے؟ پہلے نمبر تے پچھلی پیشی پہ آپ کہہ رہے تھے عام مسلم لیگ نون کے ورکروں, یہ کشمیر کا بہنا ہو جائے. عمران خان نے کہا جمعے کے جمعے, تو میاں محمد نواز شریف نے, شہباز شریف نے, باجی مریم نے, حمزہ صاحب نے مجھے کہا ہے ڈیلی ایو بٹا پاکستان کے حوالے سے کشمیر کا جھنڈا ڈالو. یہ ڈالا ہوا ہے کشمیر کا جھنڈا. یہ بات سنو اب نہیں آپ, آپ ہاں اس نے کہا. دوسرے نمبر پر آپ نے پھر بھی مجھے کہا تھا ایوب بٹا آپ فیٹر بھی پیتے ہو, آپ نے کہا تھا نا, تو یہ میں فیٹر بھی پی رہا ہوں. یہ کیوں ہے؟ فیٹر پینے سے کشمیر کی جدوجہد کو کیا فائدہ ہوگا؟ یہ موجودہ جو حکومت ہیں بچکانے حرکتیں کر رہی ہیں, ان کو میں سمجھا رہا ہوں بچہ بن کے کو ہوش کے ناخن لیں. میاں محمد نواز شریف کو, باجی مریم کو, حمزہ صاحب کو اور میاں شہباز شریف کو بالکل بری کر دیں. مجھے شریف صاحب بری ہیں پہلے ہی, ان کو اندر تو نہیں کروانا چاہ رہے آپ؟ پیشے پہ آ رہے ہیں. اگر آپ بات سنو, یہ میرا دکھائے گا آپ کا کیمرہ, یہ میں نے نیچے شیر ہے, نیچے شیر ہے, یہ شیر ہے ہمارے دل میں بھی شیر ہے. آپ کے بارے میں لوگ بار بار کہتے ہیں جی آپ, یہ سارے لوگوں کے بارے میں کہ جی یہ جو نون لیگ کے لوگ ہیں یہ بریانی کھانے والی قوم ہے. وہ بات سنو, وہ بھائی جڑا کہتا ہے اس کا باپ بھی بریانی کھاتا ہے, اس کا تایا ابو بھی کھاتا ہے, اس کا چاچا بھی کھاتا ہے, وہ بھی کھاتا ہے. میرے خیال آپ بھی کھاتے ہو, آپ سارے کھاتے ہیں. لیکن آپ لوگوں کے بارے میں تاثر کی مضبوط ہوتا جا رہا ہے بریانی کے حوالے سے. او بھائی میری بات سنو, پھر میں کہنا چاہتا ہوں یہ عمران خان بھی بریانی کھاتا ہے, شیخ رشید بھی کھاتا ہے, باجی علیمہ جو باجی ہماری بھی عمران خان کی باجی وہ بھی کھاتی ہے. میں پھر بتانا چاہتا ہوں میرے وہ میں نے کہہ دیا, یہ دیکھو یہ سب میاں محمد نواز شریف زندہ باد, وزیر اعظم, وزیر اعظم, وزیر اعظم, آپ کہہ رہے تھے, آپ کہہ رہے ہیں ڈیل ہو رہی ہے, ڈیل لینے والے پہ لعنت, دینے والے پہ لعنت. آپ لوگ جتنے کھڑے ہیں آپ لوگ چاہتے ہیں کہ پارٹی ڈیل کر لے؟ نہیں کرے گا میاں صاحب, ایک منٹ, میاں صاحب کرتا اب سے میاں پک کر. کسی دن میاں شہباز شریف صاحب نے ڈیل کر لی تو آپ لوگ کہاں جائیں گے؟ ان کے ساتھ وہ ڈیل نہیں کرتے, ان کے ساتھ رہیں گے, ڈیل ساتھ رہیں گے لیکن ڈیل نہیں کریں گے. بات سن, میاں محمد نواز شریف پاکستانی ہے, شہباز شریف پاکستانی ہے. بات سنو, میاں محمد نواز شریف کا والد پاکستان میں آیا, میاں محمد نواز شریف کی نہیں ہوگی. اگر ڈیل ہوئی تو آپ اپنی پارٹی کے خلاف نکل آئیں گے؟ ہم میاں محمد نواز شریف کے ساتھ ہیں, شہباز شریف کے ساتھ ہیں.
हम अपने कायदे के खिलाफ नहीं निकलेंगे, हमारा कायद डील नहीं करेगा। इतनी कम आ रही हैं खवातीन का, 3 लोग हैं बस, 3 लोग हैं। आप पिछली पेशी पे भी आप शेर लेके आ गई थी, आने मसला नहीं, 3 से ज्यादा क्यों नहीं है? देखिए मेरी बात सुने, आपकी ज्यादा इतने लोग असेंबली में मौजूद हैं, यहाँ पर सड़क पे क्यों नहीं? सर बहुत ज्यादा है सर, देखे जमे गफीर, देखे मियां नवाज शरीफ से मोहब्बत करने वाला